जुनैद अकबर साहब, वैसे तो आप एक पाकिस्तानी की हैसियत से भी और एक पार्लियामेंटेरियन की हैसियत से भी कभी सोचते होंगे कि ये जब आपकी हुकूमत थी तो उस वक्त ये जो आपके सियासी मुखालफिन हैं ये जलसे जुलूस करते थे, ये लॉन्ग मार्च करते थे, ये धरने देते थे। अब ये हुकूमत में है, आप अपोजिशन में है तो आप वही काम कर रहे हैं। तो ये जो लोग पाकिस्तान के दौरे पे आते हैं, जिस तरह के आजकल मलेशिया के प्राइम मिनिस्टर आए हुए हैं और फिर थोड़े दिनों में एक सऊदी अरब का डेलीगेशन आने वाला, और मेरी इत्तला के मुताबिक उसमें को 50 के करीब इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट MOUs पे साइन भी करने हैं। ये हमारे बारे में क्या सोचते होंगे? नहीं, तो ये उन लोगों को सोचना चाहिए जिसका जो ज़िम्मेदार है, जो इलेक्शन को हमारे एहतजाज ये भी करते थे। हमारे इन बेचारों के साथ तो खैर वर्कर नहीं होता, इन्हें तो नहीं करते, लेकिन जब पीपल पार्टी वाले थे, आए थे कराची से आए थे यहाँ पर, हमने कोई मसला नहीं, मौलाना साहब बैठे थे, हमने कोई नहीं कहा था, तो ये थे। लेकिन जो लोग इसी तरह के फैसले करते, क्योंकि ये मुल्क हमारा अकेले नहीं सबका है, और कुछ लोग तो ज़्यादा दावेदार है, वो मुहिब्बुल वतन भी ज़्यादा होए, वो जो है अपने आप को जो है बहादुर भी ज़्यादा समझते, तो वो लोग भी सोचे कि यार ये क्यों इदारों पे इत्मीनान, क्यों जो पार्लियामेंट पे मैं यकीन करे, पार्लियामेंट से हूँ, यकीन करे मैं इसलिए सियासत करता हूँ कि कोई ये न कहे कि इसने खान को बुरे वक्त में, यकीन करे मेरा दिल नहीं करता कि मैं मजीद सियासत करूँ। मैं अपने बिल्कुल जी, मैं अपने बच्चों को कभी सवाल ही पैदा नहीं होता कि मैं, बल्कि मैं अपनी जो जूनियर है मैं उसको कहूँगा कि यार बेइज्जत नहीं होना, क्योंकि किस लिए करते। आप कह रहे हैं कि अब आप यकीन करें मैं इसलिए सियासत मैं अभी हूँ कि कोई ये न कहे कि खान को बुरे वक्त में छोड़ा। यकीन करें मेरा दिल इसी तरह, अगर हमारा पार्लियामेंट से एतमाद उठ गया, हमारी जमहूरियत से एतमाद उठ गया, बाकी लोगों का क्या है? तो इन लोगों को सोचना चाहिए कि ये मुल्क के फ़ायदे में नहीं है जो हम लोग कर रहे हैं। हम जो आईन ने जिसका जो रोल जो है मुतय्यन किया है, हमें उसमें रहना चाहिए, चाहे पॉलिटिकल लोग हो, चाहे कोई इदारे के लोग हो, चाहे जो भी हो, क्योंकि ये मुल्क के फ़ायदे। इससे क्या फ़ायदा हो? इससे वही ताकत है जिस तरह मंजूर पुश्तून जैसे, जिस तरह उन लोगों के पास, मेरे खुद भी मैं कह रहा हूँ कि वो सही कह रहा है, वो सही के पार्लियामेंट पे जो कह रहा है कि हमें एतमाद नहीं, मैं कह वो सही कह रहा है। आपके ख्याल में मंजूर पश्तीन बिल्कुल मैं कह रहा हूँ सही कह रहा है कि ये पार्लियामेंट बिल्कुल मैं कहता हूँ कि ये रबड़ स्टैम्प है, इसका भी सिर्फ इसलिए सियासत करते हैं अपनी इज्जत बचाने के लिए, क्या रहा है कि यार लोग ये न कहे कि यार अब मेरे अलवात को, मेरी नस्ल को, मेरे खानदान को। आज जो आपकी सूबाई हुकूमत है उसने जो मंजूर पश्तीन साहब के सपोर्टर्स पे जो लाठीचार्ज किया है, तो वो किसके हुक्म पे? नहीं, हमारे उस टीम, हमारे तो खैर सिंह मिनिस्टर साहब से राबिता नहीं होता, लेकिन आज उसके साथ जिन लोगों ने राबिता किया, उसने कहा कि मुझे पता ये वही लोग हैं जिस तरह IG जहाँ इस्लामाबाद में हमारे MNA को पार्लियामेंट में पकड़ा गया था और IG इस्लामाबाद को स्पीकर साहब ने बुलाया था, और स्पीकर साहब के सामने IG इस्लामाबाद ने कहा कि हमें इसका पता नहीं है कि वो कौन लोग कर रहे, तो वही लोग जिसने यहाँ पर किया वही लोग वहाँ पर है। और इसकी हमारी सूबाई हुकूमत पर इसलिए जिम्मेदारी नहीं आती कि वो IG में हर दफ़ा कहता हूँ जिसने हमारी पुलिस का बेड़ा कर कर दिया, जिसने हमारे रिवायात तबाह के, आज तक वो IG बैठा है, क्योंकि वो यहाँ पर बैठा है। और आज मैं उसका ख़त भी शेयर कर सकता हूँ, या इंटीरियर ने चीफ सेक्रेटरी को डायरेक्ट लिखा कि इसको साथ जो है, इसके साथ ये करो, ये स्टेट मुखालिफ लोग हैं, और इसको करे, और फिर वही डायरेक्ट किया सूबाई हुकूमत को। अच्छा, अब अकील मलिक साहब, ये एक फिनोमेना है, इसको बहुत से लोग अंडरस्टैंड नहीं करते, लेकिन जुनैद अकबर साहब ने तो खुल के बता दिया कि मंजूर पश्तीन साहब ये समझते हैं कि ये जो पार्लियामेंट की सियासत है इसका कोई फ़ायदा नहीं है, और ये कहते हैं मैं उससे इत्तफाक करता हूँ। इसी तरह बलूचिस्तान में जो मारंग बलोच हैं वो भी कहती हैं जी मैं पार्लियामेंट की सियासत नहीं करती, और लोग काफ़ी बड़ी तादाद में उनका साथ दे रहे हैं। तो ये जो डीपोलिटिसाइजेशन ऑफ द पार्लियामेंट्री पॉलिटिक्स है कि पार्लियामेंट की सियासत से लोग मायूस हो रहे हैं और वो सियासत कर रहे हैं जिसका पार्लियामेंट से कोई ताल्लुक़ नहीं है। और आज खुद जुनैद अकबर साहब कह रहे हैं जी कि मंजूर पश्तीन को तो एंटी स्टेट कहा जा रहा है। तो ये आप नहीं समझते कि पार्लियामेंट से एतमाद उठना जो है ये रियासत पाकिस्तान की नाकामी है? नहीं, कतई नहीं मीर साहब। मैं देखें, डायलॉग के थ्रू ही तमाम मसाइल हल हो सकते हैं, और पार्लियामेंट ही वो वाहिद अदारा है जहाँ पे एक जो पॉलिटिकल डिस्कोर्स है, आपके दीगर जो पॉलिटिकल इश्यूज़ हैं उनका हल तलाश करना। कितने बड़े बड़े इश्यूज़ इस मुल्क में आए, कितने बड़े बड़े मसले हमने देखे, उसका वाहिद हल यही था कि पार्लियामान और सियासतदान बैठें, सियासी मसाइल का सियासी हल निकालें। टेकिंग टू द स्ट्रीट्स इज़ नो ऑप्शन। यहाँ पे पहले से इतना ज़्यादा एक इंतशार, आप देखें सिक्योरिटी हवाले से अगर बात कर ली जाए, KP में, बलूचिस्तान में, वहाँ पे सिक्योरिटी हालात कैसे हैं। जब अब कभी हमारी हुकूमत आती है, हम इस पूरे मामले को दुरुस्त करते हैं, फिर एक ऐसा तजर्बा किया जाता है, उस तजर्बे के बाद जो सामने आता है तमाम चीज़ें नज़र आती हैं, फिर इस मुल्क को जो है दोबारा अंधेरों की तरफ धकेल दिया जाता है।
تو واحد جو ایک حل ہے وہ پارلیمان کا رول افیکٹو رول ہے. اس پارلیمان کو مضبوط کریں. میں تو چلے میری تو پہلی ٹرم ہے لیکن ان کی 2 ٹرمز ہیں. یہ کم از کم ایک ایسے ادارے کے ساتھ منسلک رہے ہیں 2 دفعہ کہ یہ اس کی جو خود مختاری ہے, اس کی سالمیت ہے اور اس کا جو بہتر استعمال ہے کہ پاکستان کے ایشوز کو اگر ان کا کوئی حل نکالنا ہے اور مثبت حل نکالنا ہے تو یہ پارلیمان ہی ایک ایسا ادارہ ہے لیکن یہ جہاں آپ سے کے یہ حل ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ میں تو اپنے بچوں کو کہوں گا کہ یہ پارلیمنٹ کی سیاست نہ کریں, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ منظور پشتین ٹھیک ہے. دیکھیں پارلیمنٹ کو پھر کس نے اس کی بے توقیری کی؟ پارلیمنٹ کو کس نے جو ہے اس نہج تک پہنچا دیا کہ جس طرح 2018 کے الیکشن ہوئے, جس طرح پارلیمنٹ میں تمام تر معاملات ہوئے اور پارلیمنٹ میں لیجسلیشن نہیں ہوئی, پارلیمنٹ کا کیا تقدس رہ گیا کہ پارلیمنٹ کو ایک ایسا شخص جو کہ سیکیورٹی اداروں سے تھا وہ مینیج کرتا تھا, وہ ان کو بندے پورے کر کے دیتا تھا, وہ سیشن کال کرتا تھا, وہی آرڈیننس کے تھرو. اور آپ کو یاد ہوگا کہ تقریباً کتنے 19 منٹ کے اندر کوئی غالباً 70-80 آرڈیننس انہوں نے پاس کروانے کی کوشش کی. تو پارلیمنٹ کی بے توقیری اگر کی ہے تو اسی جماعت نے کی ہے جو آج رول آف لا کے نعرے بلند کرتی ہے. بالکل جی صحیح کہہ رہا ہے. میں ریکارڈ درست کرنا چاہتا ہوں. میں بالکل کہہ رہا ہوں ہم نے غلطی کی اس لیے بھگت رہے. اور میں سعد رفیق صاحب کا مجھے یاد ہے کہ سعد رفیق صاحب یہی ہمیں کہتے تھے کہ ہم بھگت چکے, آپ بھگتیں گے, آپ کو سمجھے. لیکن ہمیں یہ غلط فہمی تھی کہ ہم چونکہ ملک سے, اور یہ جو لوگ یہ کر رہے وہ بھی ملک سے لائل ہے, تو ہم تو ہمیشہ ایک پیج پہ ہوں گے. لیکن ان لوگوں نے کچھ سیکھا نہیں. یہی سعد رفیق صاحب یہی بات ہے مجھے یاد ہے ہم نہیں سنتے تھے. سعد رفیق صاحب آ کے بار بار کہہ رہا تھا کہ یار یہ جو کر رہے آپ بھگتیں گے. ہم مذاق کا ہم ہنستے تھے جس طرح ابھی یہ لوگ ہنسے. تو یہ ہم نے بھی بھگتنا ہے, ان لوگوں نے بھی. میں ایک بات بتاؤں جی, ہمارے جب پچھلی حکومت تھی تو ہمارے اس ڈسٹرکٹ میں ایک جیل منظور ہوا تھا. تو ہمارا منسٹر صاحب ہر ٹائم کہتا تھا, میں نے کہا یار جیل بھی کوئی بنانے والی چیز ہے, یار جو جیل میں جاتے ہو تو آج اس نے کہا یار ہمارا جیل بہت خراب ہے, اچھی جیل ہونی چاہیے. میں نے کہا یار یہ اس میں تو اچھے لوگ نہیں. ابھی مجھے اندازہ ہوگا کہ اگر آپ نے سیاست کرنی تو سب سے پہلے اپنا جیل اچھا بنا لے, کیونکہ جس ڈسٹرکٹ میں تو آپ بھگت رہے, یہ دوبارہ بھگتیں گے. یہ نہیں کہ ہم ہو گئے یہ کسی کے جو کر رہے وہ کسی کو اپنے آپ سے ساتھ وہ اپنے آپ کو پاکستان سمجھتے, وہ اپنے آپ کو اسٹیٹ سمجھتے, آپ اس کے ساتھ. اس میں ایک بات بتاؤ, میں مانتا ہوں کہ یہ جو فرما رہے ہیں نا کہ ایک شخص کال کرتا ہے, اس میں فرق تھا. خان صاحب ڈی جے عیسائی کو کہتا تھا اس کو, اور وہ ایم این ایس کو جو سیدھا کرتا تھا. ابھی یہاں پر کال ان کو جاتی ہے, یہاں پر وہ ہم کہتے تھے ان کو جاتی ہے. اچھا لیکن آپ مان گئے کہ عمران خان مانتا ہوں کہ ہم نے کو کہتا تھا میں مانتا ہوں ہم نے غلطیاں کی اس لیے بھگت رہے. میں یہ بھی مانتا ہوں ہمیں اس سے سیکھنا ہے. میں کہوں کہ اللہ پاک رحم کرے کہ ہماری قیادت سے سیکھے. لیکن یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ جو ہم بھگت رہے نا, یہ اس انشاءاللہ تعالیٰ, اور کیونکہ یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم بھگتیں گے یہ انجوائے کریں, یہ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. ہر دفعہ میرا اپنا چیف منسٹر سے پہلے میں جب ہماری حکومت تھی, KP میں ہماری حکومت تھی, تو سندھ میں ہمارے لوگوں کے ساتھ ہوتا تھا, اسلام آباد پنجاب میں ہوتا تھا. تو پنجاب اور سندھ کی قیادت جو ہے احتجاج کرتے تھے کہ یار KP میں ہماری حکومت ہے اور آپ نہیں کرتے. یہ لوگ یقین کرے حامد میر صاحب, ہم خان کے سامنے کھڑے ہو گئے کہ نہیں, ہماری روایات ہے, ہم کسی صورت یہ اجازت نہیں دیں گے صوبائی حکومت کو کہ وہ کسی اپوزیشن کے. ابھی میرے خواہش ہے, ابھی میرے چیف منسٹر سے خواہش ہے کہ وہاں پر ہماری جو ہے ایک خاتون اٹھاتی ہے تو آپ اپوزیشن کے 2 اٹھائیں. یہ میں چاہتا ہوں. ابھی یقین کرے جو ہمارے ساتھ ہوا, جو ہمارے ساتھ جو بے عزتی ہوئی, جس طرح کے ہمارے ساتھ کیا گیا, تو یہ میں کہہ رہا ہوں کہ اس کیونکہ میرے ورکر ناراض ہے, وہ کہتا ہے کہ مجھے کچھ نہ چاہیے. یقین کرے آج تک میرے ورکر نے یہ نہیں کیا. یہ 2 چیزیں. یہ مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے کہ ہم سیاسی اختلاف کو اتنا آگے لے گئے ہیں کہ اب کھلم کھلا انتقام کی باتیں ہو رہی ہیں.